बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आज हम जिस शख्सियत का तज़किरा कर रहे हैं, नात के फ़रोग़ में पाकिस्तान की तारीख़ में जिन शख्सियात ने बहुत अहम किरदार अदा किया, ये उनमें से एक है, टॉप ऑफ द लिस्ट। और नात की जिस अंदाज में इन्होंने खिदमत की है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें दुनिया भर में आलमगीर शोहरत अता फरमाई। सना खां भी, सना गो भी। अलहाज मोहम्मद अली ज़हूरी कसूरी रहमतुल्लाह ताला अलैह। नाज़रीन किराम, आज हम उनका एक मुख्तसर सा ज़िंदगी का खाका पेश करेंगे उन अहबाब के लिए कि जो नात से प्यार करते हैं और ज़हूरी साहब से मोहब्बत करते हैं। ज़हूरी साहब की पैदाइश 12 अगस्त 1932 लाहौर में हुई। आपके वालिद गिरामी हाजी नूर मोहम्मद नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो बहुत दरवेश सिफत इंसान थे, बहुत नेक मुत्तकी परहेजगार इंसान थे, और वालिद गिरामी की बैत शेर रब्बानी हज़रत मियाँ शेर मोहम्मद शरकपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह से थी, और बहुत नेक आदमी थे। उन्हीं की तरबियत का नतीजा था, वालिदैन की तरबियत का नतीजा था कि बचपन से ही आपको नात का ज़ौक़ और शौक़ हुआ। बचपन में आपने तालीम जो हासिल की, इब्तिदाई तालीम आपकी लाहौर में हुई, कुछ अरसा कसूर में रहे, वहाँ तालीम हासिल की, और उसके बाद फिर लाहौर तशरीफ़ ले आए और लाहौर से उर्दू फाजिल का इम्तिहान पास किया। बेसिकली आप दर्स व तदरीस से वाबस्ता थे, मुदर्रिस थे, टीचर थे, पढ़ाया करते थे, यहाँ तक कि अपने इदारे में हेड मास्टर के मनसब पर फायज होकर फिर आपने जल्दी रिटायरमेंट ले ली। आपका इदारा चूंकि जहां आप पढ़ाते थे वो कसूर में था, इसलिए 32 साल आपका क़याम कसूर में ही रहा। 1966 में, नात का ज़ौक़ और शौक़ तो बचपन से था, 1966 में जब आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुछ शोहरत अता की, आपने मजलिस हस्सान पाकिस्तान के नाम से एक तंजीम की बुनियाद रखी, और इस मजलिस ने फ़रोग़ नात में बहुत अहम किरदार अदा किया। इस मजलिस हस्सान के ज़ेर एहतमाम शहर शहर, गली गली, करिया करिया महफ़िल नात का इनेक़ाद हुआ, लोगों को ज़ौक़ और शौक़ हुआ, और पाकिस्तान भर में ज़हूरी साहब के शागिर्द तैयार हुए जिन्होंने बाकायदा आपकी शागिर्दी इख्तियार की। शागिर्दों में बड़े बड़े नाम आते हैं जो सना खान अपने तौर पर जिन्हें बहुत शोहरत मिली है, वो दर हकीकत ज़हूरी साहब के ही लगाए हुए पौधे थे। क़ारी ज़ुबैद रसूल साहब, अब्दुल सत्तार नियाज़ी साहब, अख्तर हुसैन कुरैशी साहब, सलीम साबरी साहब, नूर मोहम्मद जलाल साहब, अब्दुल मुस्तफ़ा सईदी साहब, निशात अहमद साक़ी साहब, अफजल नुशाही साहब, अकरम कलंदरी साहब, और अलहाज सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब, और इसके अलावा दीगर आपके मुल्क भर में आपके शागिर्द थे जो आज भी आपका नाम लेते हैं और आपको अपना उस्ताद कहते हुए फ़ख्र महसूस करते हैं। ज़हूरी साहब की बैत जो थी, ये किबला हुसूल फैज़ के लिए आपने आस्ताना आलिया सोडेवाल शरीफ के अजीम आस्ताने पर हज़रत मियाँ ज़हूरुद्दीन नक्शबंदी मुर्तज़ाई रहमतुल्लाह ताला अलैह के खलीफा मजाज हज़रत मेहर मोहम्मद सूबा मुर्तज़ाई रहमतुल्लाह ताला अलैह के दस्त से हक परस्त पर आपने बैत की, और बाद में यहीं से, इसी आस्ताने से आपको खिलाफत व इजाज़त से नवाजा गया। सिलसिला मुर्तज़ाइया नाज़रीन किराम, पाबंदी शरीयत और सोज़े इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इबारत एक अजीम सिलसिला था। आपको बचपन से ही मुख्तलिफ नातिया मुकाबलों में शिरकत का मौका मिला, बहुत से एजाज़ात, एवॉर्ड्स हासिल किए, और इंतकाल के अगले ही साल यानी सन 2000 में आपको हुकूमत पाकिस्तान ने पाकिस्तान के सबसे बड़े सिविल एजाज़ सदारती तमग़े हुस्न कारकर्दगी से नवाजा। बारहा ज़हूरी साहब की मदीने पाक हाज़िरी हुई, और आपका शुमार उन चंद गिने चुने लोगों में होता है कि जिन्हें रोज़े अक़दस के अंदर जाकर सलाम पेश करने का
شرف حاصل ہوا۔ یہ بھی اعزاز تھا اور یہ یقیناً سب سے بڑا اعزاز ہے۔ نعت خوانی کے ساتھ ساتھ نعت گوئی، آپ کی لکھی ہوئی نعتیں جنہیں پوری دنیا میں شہرت ملی اور آپ کی عالمگیر شہرت کی وجہ بنی۔ آپ کی نعتیہ تصانیف میں نوائے ظہوری، کتھے تیری ثنا، توصیف، صفتاں سونے رسول دیاں، ثنائے حبیب، مدح رسول شامل ہیں، جنہیں بعد میں آپ کے صاحبزادگان نے ایک جگہ پر یکجا کر دیا کلیات کی صورت میں، کلیات ظہوری کے نام سے۔ آپ نے پاکستان بھر میں اور بیرون ملک کئی محافل میں شرکت فرمائی اور آپ کی پڑھی ہوئی معروف نعتیں آج بھی محافل نعت میں پڑھی جاتی ہیں۔ 25 سال آپ کے انتقال کو ہو گئے، آج بھی آپ کی پڑھی ہوئی نعتیں پڑھی جاتی ہیں، جن میں چند مشہور نعتیں: جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا، رحمت دو جہاں شاہ کون و مکاں، حامی بے کساں وہ کہاں میں کہاں، پھر تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، پھر یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو، اور پے کرے دل ربا بن کے آیا، روح ارض و سما بن کے آیا، پھر وچھوڑے دے میں صدمے روز چلاں یا رسول اللہ، پھر وہ کیسا سما ہوگا، کیسی وہ گھڑی ہوگی، اکھیاں دے دیوے بال کے راواں سجا لواں۔ اتنی مشہور نعتیں ہیں کہ میں کس کس کا تذکرہ کروں اس مختصر سے وقت میں، جنہیں عالمگیر شہرت ملی۔ ناظرین کرام، آپ کی جس طرح میں نے آغاز میں ذکر کیا، آپ کی نعتیہ خدمات کی بدولت آپ کو حسان پاکستان اور حسان العصر کے اعزازات سے بھی، القابات سے نوازا گیا۔ آپ نے اپنی تمام عمر نعت کی خدمت میں گزاری، نعت کے خدمت گزار کے طور پر گزاری اور عشق رسالت کی سرشاریوں میں زندہ رہے۔ 11 اگست 1999، آج سے 25 سال پہلے، 67 سال کی عمر میں، 67 ایئرز کی عمر میں آپ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کی تدفین ان کی وصیت کے مطابق آرائیاں رائیون روڈ لاہور میں کی گئی، جسے بعد میں مرکز توصیف کے نام سے موسوم کر دیا گیا۔ آپ کی نعت سے محبت کا عالم یہ تھا کہ آپ نے وصیت کی تھی کہ جب مجھے قبر میں اتارا جائے، لحد میں اتارا جائے، تو میرے شاگرد یہ نعت پڑھ رہے ہوں کہ یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو۔ اللہ کریم آپ کی لحد پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے۔